खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आपको सलाम। हम इफिसियों के खत के 5वें बाब की 8वीं ता 14वीं आयत में से नूर में चलने पर अपनी सीरीज का आगाज है। जैसा कि आप जानते हैं कि हम नए इंसान के चाल चलन के बारे में सीख रहे हैं। इफिसियों का खत हमें मसीही जिंदगी गुजारने का नमूना पेश करता है। पहले 3 अबवाब बताते हैं कि एक मसीही शख्स कौन है। आखिरी 3 अबवाब बताते हैं कि वो कैसे जिंदगी गुजारता है, वो कैसे अमल करता है, वो किस तरह से काम करता है। और पौलुस यहाँ चौथे, 5वें और 6ठे बाब में इस ताल्लुक से एक वाज़े, जामे और मोहतात खाका देता है कि हम बतौर नए मखलूक किस तरह का रवैया रखें, मसीहियों को दुनिया में किस तरह रहना चाहिए। अगर तो हमें इस बात का खुलासा देना हो तो हम इसे गालिबन 2 बड़े बयानात में जो दिए गए हैं इकट्ठा कर सकते हैं। पहला चौथे बाब की पहली आयत में है। यहाँ वो कहता है कि लायक चाल चलो। दूसरे अल्फाज में ये कि जैसा कि हमने आपको बताया भी था कि लायक से मुराद है मुतवाजन करना। अपने तर्ज जिंदगी को अपनी शनाख्त के साथ तवाजुन में लाएं। अगर आप मसीह में नए मखलूक हैं तो वैसा चाल चलन भी रखें। फिर 5वें बाब की पहली आयत में वो कहता है कि खुदा के पैरोकार बनो या खुदा की मानिंद बनो। अब यहाँ आपके पास मसीही तर्ज जिंदगी में 2 अहम बातें हैं, लायक चाल चलें और खुदा की मानिंद बने। वो इस तरह के दिल की बाबत बात कर रहा है। अगर आपने अपने बुलावे के लायक चाल चलनी है तो आपको उस तरह से चलना होगा जिस तरह खुदा चलता होगा। और बिलाशुबा 5वें बाब की दूसरी आयत में मिसाल पाई जाती है, मोहब्बत से चलो जैसे मसीह ने तुमसे मोहब्बत की। मसीह हमारे लिए नमूना बन जाता है, लिहाजा हमें लायक चाल चलनी है और खुदा की नकल करनी है, जिसका मतलब है कि हमें मसीह के मुताबिक अपनी जिंदगियों का नमूना बनाना है। वो जो था वो उसी लायक चला और वो हमारे लिए खुदा का नमूना है। सो हमें मसीह की मानिंद होना है। ये सब उसी की तरफ ले जाता है। रोमियो के खत के 8वें बाब में पौलुस कहता है कि ईमानदार का हतमी मकसद ये है कि उसके बेटे के हम शक्ल बन जाएं। दूसरा करंथियों उसके 3 बाब की 18वीं आयत के मुताबिक जब हम खुदावंद के जलाल पर गौर करते हैं तो दर्जा बदर्जा उसकी सूरत में बदलते जाते हैं। फिर यूहन्ना के पहले खत के 2 बाब की 6ठी आयत में लिखा है, जो कोई ये कहता है कि मैं उसमें कायम हूँ तो चाहिए कि ये भी उसी तरह चले जिस तरह वो चलता था। फिर यूहन्ना के पहले खत के 3 बाब की 2 आयत में लिखा है, जब वो जाहिर होगा तो हम भी उसकी मानिंद होंगे क्योंकि उसको वैसा ही देखेंगे जैसा वो है। सो हमें मसीह की मानिंद बनना है। लायक चाल चलने का जौहर यही है, खुदा की मानिंद बनने, यीशु मसीह की मानिंद होने की खासियत। अब इस बात के बहुत से पहलू हैं। अगर हमने लायक चाल चलनी है और खुदा की मानिंद बनना है, अगर हमें यीशु मसीह की मानिंद बनना है तो ये एक हलीमी का चाल चलन है। हमने इसे चौथे बाब में देखा था। ये एक इत्तेहाद का चाल चलन है। ये एक मुख्तलिफ चाल है। हम उस तरह नहीं चलते जैसे कोई गैर कौम का शख्स चलता है। ये एक मोहब्बत की चाल है। और आज से हम सीखेंगे कि ये एक नूर का चाल चलन है, नूर में चलना। अगर हमें खुदा की मानिंद होना है, मसीह की तर्ज पर अपनी जिंदगियों को नमूना देना है और लायक चाल चलनी है, तो फिर ये 8वीं आयत में है कि नूर के फर्जंदों की तरह चलो। लाजिम है कि हम नूर के फर्जंदों की मानिंद चलें। तो फिर नूर से क्या मुराद पाई जाती है? हम किस बारे में बात कर रहे हैं? ये इंतहाई अहम है कि अगर हमें नूर में चलना है तो हमें ये जानना जरूरी है कि नूर क्या है। अब मैं आपको बड़ी सादगी से बताता हूँ कि नूर बाइबल मुकद्दस में एक अलामत है और ये 2 चीजों की अलामत है, 2 पहलुओं की। सबसे पहले ये एक अकली रुख से इस्तेमाल हुआ है और दूसरी बात ये कि ये इखलाकी रूह से इस्तेमाल में आया है। अकली लिहाज से नूर सच्चाई को पेश करता है। नूर अकली तौर पर सच्चाई की तरफ इशारा करता है। इखलाकी लिहाज से नूर पाकीज़गी की तरफ इशारा करता है। सो नूर में चलने का मतलब है सच्चाई में चलना और पाकीज़गी में चलना। ये सच्चाई को कबूल करना और एक पाक जिंदगी गुजारना है। इसके बरक्स तारीकी अकली तौर पर लाइल्मी की तरफ इशारा करती है और इखलाकी तौर पर बदी को पेश करती है। और आप इसे सारे कलाम मुकद्दस में देखेंगे। कुछ जगहों पर वो नूर की बाबत बात करता है और उसकी मुराद होती है अकली इल्म, सच्चाई।
दूसरे मकामात पर वो नूर के बारे में बात करता है और उसकी मुराद होती है इखलाकी रवैया, पाकीज़गी। बाज दफा बाइबल मुकद्दस तारीकी के बारे में बात करती है और उसका मतलब होता है उनके ज़हन तारीक हैं। इफ्सियों के खत का 4 बाब याद करें, और जगहों पर वो तारीकी के बारे में बात करता है और उसका मतलब होता है तारीकी के काम, इखलाकी बदकारी। अब मैं आपको इसकी एक मुख्तसर वजाहत देता हूँ। इमसाल की किताब के 6 बाब की 23वीं आयत में लिखा है, क्योंकि फरमान चिराग है और तालीम नूर। अब यहाँ पर ये सच्चाई है जिसकी बाबत वो बात कर रहा है। वो कामों की बाबत बात नहीं कर रहा, वो सच्चाई के बारे में बात कर रहा है। खुदा की सच्चाई, खुदा का कलाम सच्चाई है, अकली सच्चाई है, इल्म है। ज़बूर 119 उसकी 105वीं आयत में लिखा है, तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। और ये वही तसव्वुर है। यहाँ पर आप नूर को सच्चाई के तौर पर देखते हैं, नूर को अकल की रूह से देखते हैं। अब आप इसे दूसरे करंथियों के 4 बाब में भी देखते हैं और पौलुस रसूल एक बार फिर नूर और तारीकी के बारे में बात कर रहा है। वो तीसरी आयत में खोए हुए लोगों या हलाक होने वाले लोगों की बात कर रहा है और फिर इन्हीं का हवाला देते हुए वो 4थी आयत की तरफ बढ़ता है, यानी उनके वास्ते ये हैं खोए हुए लोग जिनकी अकलों को इस जहान के खुदा ने अंधा कर दिया है, ताकि जलाल की खुशखबरी की रोशनी उन पर न पड़े। लिहाजा नूर इल्म है, तारीकी इल्म के लिए अंधेपन का नाम है, खुशखबरी के लिए अंधेपन का। 6ठी आयत यही बात कहती है, लिखा है, खुदा ही है जिसने फरमाया कि तारीकी में से नूर चमके, और वही हमारे दिलों में चमका, ताकि खुदा के जलाल की पहचान का नूर यीशु मसीह के चेहरे से जलवागर हो। नूर इल्म है और तारीकी से मुराद है जहालत, इल्म की कमी, इल्म की गैर मौजूदगी। हमने इफ्सियों के खत के 4 बाब में देखा, जहां पौलुस कहता है कि गैर कौम के शख्स का ज़हन या बेदीन की अक्ल, जो अक्ल नई नहीं, गैर निजात याफ्ता है, वो तारीक, अंधी हो गई है। रोमियो के खत के 1 बाब में ये ऐसी ही बात कहता है, लिखा है, उनके बेसमझ दिलों पर अंधेरा छा गया। सो अकली तौर पर नूर का मतलब है इल्म, और तारीकी अकली रूह से मुराद रखती है जहालत, इल्म की कमी। इखलाकी तौर पर आपके पास रवैया है। बाज दफा नूर और तारीकी पाकीज़गी और नापाकी के बारे में बताते हैं। मिसाल के तौर पर यसाया की किताब के 5वें बाब की 20वीं आयत में लिखा है, उन पर अफसोस जो बदी को नेकी और नेकी को बदी कहते हैं, और नूर की जगह तारीकी को और तारीकी की जगह नूर को देते हैं, और शीरीनी के बदले तलखी और तलखी के बदले शीरीनी रखते हैं। और बात यह है कि वो नेकी और बदी का मुआजना नूर और तारीकी के साथ करता है, और वो रवैये की बाबत बात कर रहा है। सो बाज दफा तारीकी के तसव्वुर का ताल्लुक रवैये के साथ होता है। रोमियो के खत के 13वें बाब में हम इस बात की एक नए अहदनामे से वजाहत देखते हैं। लिखा है, रात बहुत गुजर गई और दिन निकलने वाला है। इस सतर पर गौर करें, बस हम तारीकी के कामों को तर्क करके रोशनी के हथियार बांध लें। जहां कहीं भी अकली तारीकी होगी, वहां तारीकी के काम होंगे। अगली आयत कहती है, नाचरंग और नशाबाजी से, न जिनाकारी और शहवत परस्ती से, और न झगड़े और हसद। लिहाजा एक तरफ तारीकी का एक अकली पहलू है, यानी खुदा को और उसके कामों को ना जानना, और यही अकली तारीकी इखलाकी तारीकी और उसके कामों को जन्म देती है। दूसरी तरफ नूर सच्चाई को जानने का नाम है, और इसका नतीजा ये निकलता है कि हम नूर में चलते हैं। ए अजीजो, मसीही होते हुए हम नूर में चलते हैं। मैं इसे वाज़े करता हूँ, अगर आप एक मसीही हैं तो आप नूर में चलते हैं। मैं आपको बताता हूँ, 1 यूहन्ना उसके 1 बाब की 5वीं आयत में लिखा है, उससे सुनकर जो पैगाम हम तुम्हें देते हैं वो ये है कि खुदा नूर है और उसमें जरा भी तारीकी नहीं। अब खुदा नूर है, उसमें जरा भी तारीकी नहीं है। अगर आप खुदा के बेटे हैं तो फिर आप नूर के फर्जंद हैं। अगर आप नूर के फर्जंद हैं तो फिर आपके अंदर कोई तारीकी नहीं है। दूसरे अल्फाज में, जब आपने निजात पाई तो आप कुली तौर पर खलासी पा गए, कोई तारीकी का बकिया नहीं रहा। मैं यकीन नहीं करता कि मसीही तारीकी में चलते हैं।
पहला यूहन्ना उसके पहले बाब की 7वीं आयत में लिखा है, अगर हम नूर में चलें जिस तरह के वो नूर में है तो हमारी आपस में शिराकत है और उसके बेटे यीशु का खून हमें तमाम गुनाह से पाक करता है। अगर हम ही वो लोग हैं जिन्हें यीशु का लहू तमाम गुनाह से पाक करता है तो फिर हम वो हैं जो एक दूसरे के साथ रफाकत रखते हैं। फिर हम ही वो हैं जो कि नूर में चलते हैं। दूसरे अल्फाज में वो लोग जो मुआफ किए गए हैं ऐसे लोग हैं जो नूर में चलते हैं। और सारी बात यही है, जब तक हम खुदा के फर्जंद हैं तो खुदा नूर है और नूर नूर को पैदा करता है, तो हम खुदा के बेटे बेटियां नूर हैं। और मत्ती की इंजील के 5वें बाब की 14वीं आयत में ये बात लिखी है, तुम दुनिया के नूर हो। हमें नए अहदनामे में बारहा नूर के फर्जंद कहा गया है। पहले थिस्सलुनीकियों उसके 5वें बाब की 4थी आयत में लिखा है, तुम ए भाइयों तारीकी में नहीं हो। 5वीं आयत कहती है कि तुम सब नूर के फर्जंद और दिन के फर्जंद हो। खुदा नूर है, वो हमें पैदा करता है, हम नूर बन जाते हैं। और फिर यीशु कहता है कि हम दुनिया के नूर हैं, हम नूर में चलते हैं, हम वो हैं जो रफाकत में रहते हैं, हम वो लोग हैं जिन्हें पाक साफ किया गया है। बात यह है कि यही एक मसीही की तारीफ है। एक मसीही ऐसा शख्स है जो नूर है, हम तारीकी में नहीं चलते। कुलसियों का पहला बाब कहता है कि हम तारीकी की बादशाही से निकालकर उसके अजीज बेटे की बादशाही में मुंतकिल किए गए हैं, जो कि नूर की बादशाही है, क्योंकि उसने कहा था कि दुनिया का नूर मैं हूं, जो कोई मेरे पीछे चलेगा वो नहीं चलेगा। किसमें नहीं? तारीकी में। मैं नहीं समझता कि यहाँ कोई दरमियानी रास्ता मौजूद है। मैं समझता हूँ कि जब आपने निजात पाई तो आपको तारीकी से निकालकर नूर में दाखिल किया गया। आप पूछेंगे तो फिर ऐसा क्यों होता है कि हम गुनाह करते हैं? असल में जब आप गुनाह करते हैं तो आप तारीकी के काम तो करते हैं, लेकिन आप उन्हें नूर में करते हैं और वो जाहिर हो जाते हैं। क्या ख्याल है? वो जाहिर होते हैं। इफिसियों के खत के 5वें बाब की 8वीं आयत की रूह से हमें नूर के फर्जंदों की मानिंद चलना है। ऐ अजीजों सुने, अगर हम नूर के बेटे हैं, अगर हम दिन के फर्जंद हैं, अगर तो खुदा हमारा बाप है और वो नूर है, तो फिर हम दुनिया के नूर हैं और हमें फिर इसी तरह से चलना भी चाहिए। क्या आप देख रहे हैं कि वो क्या कह रहा है? कैसी बड़ी बात है, कैसी उम्दा सच्चाई है। हम दुनिया के नूर हैं। मैं ये यकीन नहीं कर सकता कि एक मसीही तारीकी में चल सकता है। मुझे इसका यकीन नहीं होता। मैं समझता हूँ कि आपसे तारीकी के काम तो सरजद हो सकते हैं, लेकिन आप उन्हें सरेआम नूर में अंजाम देंगे और खुदा को इल्म होगा और हर काम जाहिर हो जाएगा। नूर और तारीकी बिल्कुल मुखालिफ हैं और हम एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जो बहुत तारीक है और उस नूर की शिद्दत से ज़रूरत रखती है जो हम फराहम करते हैं। और इसीलिए पौलुस कहता है कि नूर के फर्जंदों की तरह चलो। ये इस कदर अफसोसनाक बात है कि तारीक दुनिया के लिए नूर मौजूद है, लेकिन दुनिया फिर भी तारीक है। ये दुनिया वाकई तारीक है। इफिसियों के खत के 4 बाब की 18वीं आयत इस बात का खुलासा देती है कि ये कितनी तारीक है। पौलुस रसूल कहता है, लिखा है, उनकी अक्ल तारीक हो गई है और वो उस नादानी के सबब से जो उनमें है और अपने दिलों की सख्ती के बायस खुदा की जिंदगी से खारिज हैं। ये एक तारीक दुनिया है। यहाँ इंसाफ की फराहमी नहीं है, बदी करने का मुसलसल दबाव है, जुदाई और मौत की कड़वाहट, मुस्तकबिल की तारीकी, कुंद ज़हनियत है जो कि सच्चाई को छुपाती है। ये हकीकत है कि आप हकीकत की तलाश करने से कासिर हैं। ये दुनिया एक तारीक दुनिया है। हम दुनिया में आते हैं और यीशु दुनिया में आया और उसने नूर फराहम किया, लेकिन यीशु ने खुद कहा कि आदमियों ने ज्यादा पसंद किया क्या? तारीकी को नूर की निस्बत ज्यादा पसंद किया। क्यों? क्योंकि उनके काम तारीक हैं। और होता यह है कि वो तारीकी में गहरे से गहरे धंसते जाते हैं। ये एक ऐसे बीमार मरते हुए आदमी की कहानी है जो अपनी बीमारी से प्यार करता है। ये एक ऐसे नाबीना शख्स की कहानी है जो इलाज को परे धुदकार देता है।
اور خدا نے ہمیں دنیا میں بلایا ہے تاکہ نور بنے، تاکہ ایک تاریک دنیا میں نور ظاہر کریں۔ اور وہ واحد راستہ جس سے ہم اس میں مؤثر ہو سکتے ہیں یہ ہے کہ ہم نور کے فرزندوں کی مانند چلیں، تاریکی کے کاموں کو کرنے کے لیے آوارہ نہ گھومیں پھریں، ہمارا اس میں کوئی حصہ نہیں۔ دوسرا کرنتھیوں کا 6 باب کہتا ہے، لکھا ہے، روشنی اور تاریکی میں کیا شراکت، مسیح کو بلیال کے ساتھ کیا موافقت، یا ایماندار کا بے ایمان سے کیا واسطہ، اور خدا کے مقدس کو بتوں سے کیا مناسبت ہے؟ دیکھا آپ نے، اس کے ساتھ ہمارا کوئی سروکار نہیں ہے، ہم نور ہیں، نور کے فرزندوں کی مانند چلیں۔ دوسرا کرنتھیوں کے 7 باب کی 1 آیت میں لکھا ہے، آؤ ہم اپنے آپ کو ہر طرح کی جسمانی اور روحانی آلودگی سے پاک کریں اور خدا کے خوف کے ساتھ پاکیزگی کو کمال تک پہنچائیں۔ دوسرے الفاظ میں یہ کہ ہم نور ہیں، آئیں ہم نور کی مانند چلیں۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ ناقابل یقین بات ہے جب کوئی مسیحی گناہ کرتا ہے، یہ بری حالت میں واپسی ہے اور وہ تاریکی کے کام کرتا ہے۔ یہ کتنی احمقانہ بات ہے، یہ کیسا احمقانہ کام ہے۔ اسے اس طور سے تصور کریں، سوچیں کہ ایک شخص تھا، اپنے آپ کو تصور کریں کہ آپ ایک غار میں کھو گئے ہوں اور آپ نکلنے کا راستہ تلاش کرتے رہتے ہیں، لیکن آپ اندر ہی اندر دھنستے جاتے ہیں اور غار ایک جنجال ہے، سرنگوں کا ایک جال، اور یہ اسی طرح چلتا جاتا ہے اور بہت جلد آپ زمین کے پیٹ میں کہیں چلے جاتے ہیں اور آپ کو ذرا بھی علم نہیں ہوتا کہ آپ کہاں ہیں۔ آپ خوف زدہ ہوتے ہیں، آپ کا دل تیزی سے دھڑک رہا ہوتا ہے، آپ کی آنکھیں پوری کھلی ہیں، لیکن آپ صرف جو دیکھ سکتے ہیں وہ ایک خوفناک سیاہی ہے جو یوں لگتی ہے جیسے کوئی سیاہ مادہ ہو، اور اس تاریکی کے بیچ میں آپ کئی دن ادھر ادھر ٹٹولتے پھرتے ہیں اور دن ہفتے میں بدل جاتے ہیں اور ایک ہفتہ ایک اور ہفتے کا آغاز کر دیتا ہے، اور بالآخر جب آپ مٹی کی سرد دیواریں محسوس کرتے ہیں اور جنون اور وحشت زیادہ ہوتی جاتی ہے اور خوف شدت پکڑتا جاتا ہے، اور پھر کہیں دور روشنی کا ایک چھوٹا سرا نظر آتا ہے اور آپ روشنی کی طرف لپکتے جاتے ہیں اور آپ ٹٹولتے پھرتے ہیں کہ آپ کسی گہرے گڑھے میں نہ گر جائیں، اور آخر کار روشنی تیزی سے بڑھنا شروع ہو جاتی ہے اور آپ کو نکلنے کا راستہ مل جاتا ہے، اور آپ وہاں سے اس توانائی کے ساتھ باہر نکلتے ہیں جو کہ باقی ماندہ ہے، اور آپ پھر دن کی روشنی میں آ جاتے ہیں اور سورج آپ پر روشنی ڈال رہا ہوتا ہے، اور آپ ایک ایسی آزادی کو پاتے ہیں جو آپ نے ایسی خوفناک حالت سے پہلے ممکن ہے کبھی تصور بھی نہ کی ہو۔ اور زیادہ دیر نہیں گزرتی کہ آپ سوچتے ہیں کہ غار میں بہت سی باتیں تھیں جن سے آپ نے لطف اٹھایا تھا، تو آپ اپنا راستہ واپس موڑ لیتے ہیں۔ احمقانہ، بے وقوفانہ بات ہے، لیکن یہی لازماً وہ کام ہے جو ایک مسیحی تب کرتا ہے جب وہ تاریکی کے کاموں کو دوبارہ کرنا چاہتا ہے، اور ایسا کرنا ذرا بھی عقل مندی کا کام نہیں۔ یہ پیغام ابھی ہے۔ اب پولس ہمیں 5 ایسی باتیں بتانے کو ہے جنہیں جاننا ہمارے لیے اس صورت میں ضروری ہے اگر تو ہم نور کے فرزندوں کی طرح چلنا چاہتے ہیں۔ ہمیں 5 باتیں جاننا ضروری ہیں، یہ بڑی عملی باتیں ہیں۔ آئیے پہلی بات پر غور کرتے ہیں۔ پہلی بات ہے موازنہ، نور کے فرزندوں کا موازنہ، اور یہ بڑا سادہ اور خوبصورت موازنہ ہے جو کہ 8ویں آیت میں ہے، لکھا ہے، کیونکہ تم پہلے تاریکی تھے مگر اب خداوند میں نور ہو، پس نور کے فرزندوں کی طرح چلو۔ یہ کوئی غیر معمولی بات نہیں ہے۔ ہم اس بات پر تعجب نہیں کرتے کہ اس نے ہمیں نور کے فرزندوں کی طرح چلنے کو کہا جب وہ یہ کہتا ہے کہ ہم نور ہیں۔ وہ محض یہ کہہ رہا ہے کہ وہ بنو جو کہ تم ہو، اور میں نے یہ بات آپ کو پہلے بھی بتائی ہے کہ مسیحی زندگی محض وہ بن جانا ہے جو کہ آپ اصل میں ہیں۔ یہ ایسی ہی ہے، اپنی شناخت کی روح سے جینا، وہ بننا جو کہ آپ ہیں۔ سو وہ کہتا ہے یہ موازنہ ہے، تم پہلے وہ تھے، اب تم یہ ہو، ویسے زندگی گزارو جیسے کہ تم ہو، نہ کہ جس طرح کہ تم پہلے تھے۔ یہ رومیو کے خط کے 6 باب کی 16ویں آیت سے بہت مختلف نہیں ہے، جہاں لکھا ہے، جس کی فرمانبرداری کے لیے اپنے آپ کو غلاموں کی طرح حوالے کر دیتے ہو،
اسی کے غلام ہو جس کے فرمانبردار ہو۔ اب جبکہ یہ آپ کی شناخت ہے تو پھر اس کے مطابق زندگی گزاریں بھی۔ اگر یہ آپ ہیں تو اس کی مانند عمل بھی کریں۔ ایک لمحے کے لیے 8ویں آیت پر غور کریں۔ لکھا ہے تم پہلے تاریکی تھے۔ عزیزو یہ ماضی کا زمانہ ہے، یہ ماضی میں تھا۔ اب آپ واپس افسیوں کے دوسرے باب کی طرف رجوع کریں۔ آپ کو وہ بات یاد آئی؟ وہ کہتا ہے پہلی آیت میں تم اپنے قصوروں اور گناہوں کے سبب سے مردہ تھے۔ دوسری آیت میں کہتا ہے تم پیشتر دنیا کی روش پر چلتے تھے اور ہوا کی عملداری کے حاکم یعنی اس روح کی پیروی کرتے تھے جو اب نافرمانی کے فرزندوں میں تاثیر کرتی ہے۔ پھر تیسری آیت میں کہتا ہے ہم بھی سب کے سب پہلے اپنے جسم کی خواہشوں میں زندگی گزارتے اور جسم اور عقل کے ارادے پورے کرتے تھے اور دوسروں کی مانند طبعی طور پر غضب کے فرزند تھے۔ یہ سب ماضی کی باتیں ہیں۔ دوسرے باب کی 12ویں آیت میں لکھا ہے اگلے زمانے میں مسیح سے جدا اور اسرائیل کی سلطنت سے خارج اور وعدے کے عہدوں سے ناواقف اور نا امید اور دنیا میں خدا سے جدا تھے۔ 13ویں آیت میں لکھا ہے مگر اب مسیح یسوع میں۔ دیکھا آپ نے افسیوں میں کئی بار آپ کو یہ ملے گا تم تھے لیکن اب تم ہو۔ ویسے عزیزو یہ تمام نئے عہد نامے میں ایسے ہی ہے۔ تم پہلے ایسے تھے، اب تم کیسے ہو، لہٰذا جو تم ہو ویسے ہی زندگی گزارو۔ یہی وہ ساری بات ہے جو وہ کہہ رہا ہے۔ اب میں چاہتا ہوں کہ آپ افسیوں کے خط کے 5ویں باب کی 8ویں آیت میں ایک بڑی دلچسپ بات پر غور کریں۔ لکھا ہے تم پہلے تاریکی تھے۔ کیا آپ نے یہ مشاہدہ کیا کہ اس نے یہ نہیں لکھا کہ تم پہلے تاریکی میں تھے؟ وہ کہتا ہے کہ تم پہلے تاریکی تھے۔ آپ شیطان کے انتظام کے محض شکار ہی نہیں بلکہ آپ نے کیا غور کیا کہ آپ مددگار بھی ہیں؟ دوسرے الفاظ میں ہم جس بھی حکومت میں موجود ہیں ہم اس کے حصے دار ہیں، ہم ہی سے وہ نظام ہیں۔ اس دنیا میں بدی کا نظام بھی تاریک لوگوں اور بدروحوں پر مشتمل ہے اور نور کا نظام بھی مسیح اور اس کے لوگوں پر مشتمل ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں۔ لہٰذا محض ہم شکار ہی نہیں، ہم مددگار بھی ہیں۔ اگر ہم تاریکی تھے اور اب ہم خداوند میں ہیں اور یہ واحد جگہ ہے جہاں نور موجود ہے تو ہمیں نور کے فرزندوں کی مانند چلنا ہے، ہمیں نور کے فرزندوں کی طرح چال چلن رکھنا ہے۔ ہم نور میں چل تو رہے ہیں، ہمیں نور کے فرزندوں کی طرح کے کام بھی کرنا ہے۔ ایک بار پھر میں آپ کو یاد دلاتا ہوں کہ یہاں پر تاریکی دونوں عقلی اور اخلاقی روح سے ہے اور ایسے ہی نور بھی ہے۔ یہ محض اس سے تعلق نہیں رکھتا کہ ہم کیا جانتے ہیں بلکہ اس سے کہ ہم ہیں کون۔ آج میں آپ کو تاریکی میں چلنے والے لوگوں کی 4 علامات بتاتا ہوں۔ اپنے ماضی پر نظر ڈالیں کہ آپ کیا ہوا کرتے تھے۔ آپ کے ماضی کی تاریکی کی 4 نمایاں باتیں کون کون سی ہیں؟ پہلی بات، آپ شیطان کے کام کرتے رہے۔ یہ بات ان لوگوں کے بارے میں جو تاریکی میں ہیں سچی ہے کہ وہ تاریکی کے کام کرتے ہیں۔ آپ نے شیطان کے کام کیے۔ 11ویں آیت تاریکی کے بے پھل کاموں کی بات کرتی ہے۔ ایسا شخص جو تاریکی میں ہے، ایسا شخص جو تاریکی ہے وہ تاریکی کے کام کرتا ہے، یعنی کہ ایسے لوگ لا علم ہیں اور وہ ناپاک ہیں، وہ خدا کی کوئی معرفت ظاہر نہیں کرتے اور وہ دل اور جان میں خدا کی کوئی زندگی عیان نہیں کرتے۔ سو پہلی بات یہ ہے کہ وہ شیطان کے کام کرتے ہیں۔ جب آپ تاریکی کے کام کرتے ہیں تو آپ کو شیطان قوت سے ملبس کرتا ہے، آپ اس کے کام کرتے ہیں۔ دیکھیں کہ لوگوں کے لیے یہ جاننا مشکل بات ہے، یہ پہچاننا ایک عام معصوم شخص کے لیے جس کا ذہن بند ہو مشکل بات ہے کہ شیطان اسے قوت اور توانائی دیتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، اس کے منہ سے جھاگ تو نہیں ٹپکتی اور وہ گرتا پھرتا نہیں، اس میں 7 بدروہیں نہیں رہتی اور اس طرح کی بات نہیں ہے۔ نہیں، آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ یہ سارا معاملہ مرحلہ وار ہے۔ یہی شیطان ہے جو انتظام کو قابو میں کیے ہوئے ہے۔ بات صرف اتنی ہے کہ مختلف لوگوں کے ساتھ ایسا کرنے کے اس کے مختلف طریقے ہیں۔ مسئلہ ایک ہی ہے، بات صرف اتنی ہے کہ وہ کس کے ساتھ کس حد تک ایسا کرتا ہے۔ دوسری بات بھی پہلی بات پر مبنی ہے کہ وہ شیطان کی حکمرانی تلے ہیں۔ تاریکی کا فرمانروا ان پر حکمرانی کرتا ہے۔
اور وہ حقیقتاً اس سے مغلوب ہیں۔ صرف یہی بات نہیں کہ وہ اس کے فرزند ہوتے ہوئے اس کے کام کرتے ہیں۔ ویسے تو یہاں اس حوالے میں سارا پیغام ہی یہ ہے کہ اگر کوئی شیطان کا فرزند ہے تو وہ شیطان کے سے کام کرے گا، اور اگر وہ خدا کا فرزند ہے تو وہ خدا کے کام کرے گا۔ ایسے لوگ نہ صرف وہ کام کرتے ہیں جو وہ چاہتا ہے، بلکہ وہ حقیقتاً شیطان کی حکمرانی اور تسلط کے نیچے رہ رہے ہیں۔ لوگوں کے لیے اسے سمجھنا بہت مشکل ہے، لیکن کیا آپ کو یاد ہے کہ کلسیوں کے پہلے باب میں کیا لکھا ہے کہ آپ تاریکی کی بادشاہی سے باہر نکالے گئے؟ یہ ایک بادشاہی ہے، اس کا ایک انتظامی ڈھانچہ ہے، اور اس کا ایک حکمران ہے، اور وہ شیطان ہے، اور وہی ہے جو حکمرانی کرتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ اوہو، میں مسیحی نہیں ہونا چاہتا، مجھے اپنی آزادی سے ہاتھ دھونا پڑیں گے۔ اور آزادی کون سی؟ ایک غار میں گہری تاریکی میں باہر نکلنے کا کوئی راستہ تلاش کرنے کی، کوشش میں ادھر ادھر بھاگنے کی۔ یہی واحد آزادی ہے جو لوگ چاہتے ہیں، اور یہ کسی طرح سے کوئی بھی آزادی نہیں ہے، یہ بالکل کوئی آزادی نہیں۔ آپ ایک مسیحی بننے کے لیے کوئی آزادی ترک نہیں کرتے، آپ شیطان کی حکمرانی کے باعث شکار بنے ہوئے تھے۔ یسوع مسیح کے بغیر شیطان آپ کی زندگی میں تباہی برپا کر رہا تھا۔ تاریکی کی بادشاہی میں تاریکی کا بادشاہ سلطنت کرتا ہے، اور وہ ان لوگوں کی زندگیوں پر حکمرانی کرتا ہے جو تاریکی ہیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ آپ تاریکی کے کام شیطان کی حکمرانی کے ماتحت کرتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ خدا کی سزا کے نیچے آتے ہیں۔ یہ ایسے شخص کی تیسری علامت ہے جو کہ تاریکی ہے۔ خدا کے غضب کی سزا ایسے لوگوں کو ملتی ہے۔ رومیوں کے خط کے پہلے باب میں لکھا ہے، خدا کا غضب ان آدمیوں کی تمام بے دینی اور ناراستی پر آسمان سے ظاہر ہوتا ہے۔ دوسرے الفاظ میں، خدا کا غضب گناہ پر آئے گا، اور یہ 21ویں آیت میں ان لوگوں کے بارے میں بات کرتا ہے جن پر یہ آئے گا، جو کہ وہ لوگ ہیں جن کی عقل تاریک ہو گئی، وہ جو احمق ہیں، جو حق کو جھوٹ سے بدل دیتے ہیں، جو خدا کو اپنے علم میں شامل نہیں رکھنا چاہتے، اور جو جہالت کی طرف بڑھ گئے ہیں، اور جنہوں نے طرح طرح کے برے کام کیے ہیں، یہی ہیں وہ۔ یوحنا کی انجیل کے 12ویں باب کی 35ویں آیت میں ہمارے خداوند نے اپنے آپ کو نور کے طور پر پیش کیا۔ وہ کہتا ہے، اور تھوڑی دیر تک نور تمہارے درمیان ہے، جب تک نور تمہارے ساتھ ہے چلے چلو، ایسا نہ ہو کہ تاریکی تمہیں آ پکڑے، اور جو تاریکی میں چلتا ہے وہ نہیں جانتا کہ کدھر جاتا ہے۔ یوحنا کی انجیل کے 12ویں باب کی 36ویں آیت میں لکھا ہے، نور پر ایمان لاؤ تاکہ نور کے فرزند بنو۔ اس نے انہیں ایک پیغام دیا، لیکن انہوں نے اس کا یقین نہ کیا۔ اگلی ہی آیت میں لکھا ہے، وہ اس پر ایمان نہ لائے، تاکہ یسایہ نبی کا کلام پورا ہو جو اس نے کہا کہ اے خداوند، ہمارے پیغام کا کس نے یقین کیا ہے، اور خداوند کا ہاتھ کس پر ظاہر ہوا ہے۔ اس سبب سے وہ ایمان نہ لا سکے کہ یسایہ نے پھر کہا، اس نے ان کی آنکھوں کو اندھا اور ان کے دل کو سخت کر دیا، ایسا نہ ہو کہ وہ آنکھوں سے دیکھیں اور دل سے سمجھیں اور رجوع کریں، اور میں انہیں شفا بخشوں۔ دوسرے الفاظ میں، جہاں آپ اپنے آپ سے کہتے ہیں کہ میں ایمان نہیں لاؤں گا، تو خدا عدالتی روح سے کہتا ہے کہ تم ایمان نہیں لا سکتے، تم الہی عدالت کے نیچے ہو۔ چوتھی اور آخری بات، آخری مقام تاریکی ہے۔ متی کی انجیل کے 8ویں باب کی 12ویں آیت میں لکھا ہے، باہر اندھیرے میں ڈالے جائیں گے، وہاں رونا اور دانت پیسنا ہوگا۔ خیر، یہ ہے تاریکی کی ساری کہانی۔ لوگ تاریکی کے کام کرتے ہیں، وہ تاریکی کے فرمانروا کے تسلط کے ماتحت کام کرتے ہیں۔ اس کا انجام تاریکی پر خدا کی عدالت کے نیچے آنا ہے، جو کہ ابدی جہنم ہے، جو کہ ایک باہر کی تاریکی ہے۔ کیا آپ تاریکی چاہتے ہیں؟ اور ایک وقت تھا جب ہم ایسے ہی لوگ تھے، ہم کبھی ایسے ہی ہوا کرتے تھے، لیکن 8ویں آیت پر غور کریں، اب ہم خداوند میں نور ہیں۔ ذرا اس پر غور کریں، یہی سیکھنے کی بات ہے۔ میرا نام تابش قاضی ہے، اور یہ میسج آپ کو ڈیلی ورسز کی جانب سے بھیجا گیا ہے۔ سوموار سے جمعہ اپنے واٹس ایپ پر بائبل مقدس کی آیات اور ان کی وضاحت انگلش، اردو اور آڈیو میں حاصل کرنے کے لیے ابھی اپنا نام اور شہر کا نام لکھ کر 0333
8020 972 973 یا پھر 974 پر واٹس ایپ میسج کریں۔ خدا آپ سب کو برکت دے، آمین۔